बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट जस्टिस सदाकत हुसैन राजा की ऐवान सदर कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में मुलाकात में चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट जस्टिस सदाकत हुसैन राजा ने सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को हाई कोर्ट में जारी मुकदमात और दिगर मामलात पर ब्रीफिंग थी, जबकि इस मौके पर चीफ जस्टिस सदाकत हुसैन राजा ने सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को जुडिशल कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी और इस अमर का इजहार किया कि तमाम जजेस की ख्वाहिश है कि सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी जुडिशल कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें, जिस पर सदर आज़ाद कश्मीर ने जुडिशल कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत कबूल कर ली। जबकि मुलाकात में सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी और चीफ जस्टिस सदाकत हुसैन राजा के दरमियान बाहिमी दिलचस्पी समेत दिगर अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वजीर बराए तवानाई अवैस लगारी का कहना है कि हमारी ख्वाहिश है कि बिजली का रेट 50 रुपये कम हो जाए। IMF से बातचीत जारी है, 10 से 12 रुपये फी यूनिट तक बिजली सस्ती कर सकते हैं। निजी न्यूज़ चैनल के मुताबिक कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए तवानाई के इजलास में वफाकी वजीर बराए तवानाई अवैस लगारी का कहना है कि IPPs के साथ मुज़ाकरात का असर आम आदमी तक पहुँच चुका। अवैस लगारी ने कहा कि बिजली की कीमत 10 से 12 रुपये फी यूनिट कम कर सकते हैं। ख्वाहिश है बिजली का रेट 50 रुपये कम हो जाए और इसके अलावा बगास के 8 प्लांट्स का जायजा लेने जा रहे हैं। इसके अलावा मजीद 16 प्लांट्स की नजरसानी भी करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिजली की कीमतें कम हुई हैं, 1100 अरब रुपए की बचत कर चुके मजीद 15 IPPs के मुआहिदों को काबीना में लेकर जा रहे हैं। अब हुकूमती पावर प्लांट्स की बारी है, तमाम IPPs के मुआहिदों पर नजरसानी की जाएगी। अवैस लगारी ने कहा कि वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर कल्चर के खात्मे पर बात कर रहे हैं और उनके खिलाफ उनकी कारकर्दगी ठीक नहीं है। और वजीर तवानाई ने कहा कि KP और इसके अलावा दिगर मामलात को भी देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक ने मल्टी एयर टैरिफ की मद में बहुत बड़ी रकम मांगी है। हमारे ख्याल में ना ये नाजायज़ है, इससे खैबर पख्तूनख्वा का सार्फ भी मुतासर होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने अपने खिलाफ एहतजाज करने का तरीका बता दिया। पेशावर में एक तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना था कि आबादी बढ़ गई है लेकिन सूबों की तादाद नहीं बढ़ाई जा रही। यहाँ लोग अपनी बादशाहत कायम करने के लिए काम कर रहे हैं और उनका कहना था कि जब मैं गलत काम नहीं कर रहा तो डरूं क्यों। हमें अल्लाह को जवाब देना है, ये सोच पैदा करनी होगी। हमने कशकोल को तोड़ना है जिसके लिए अपने पांव पर खड़ा होना होगा। उन्होंने कहा कि हमने इदारों को बाख्तियार करना है। KP पहला सूबा है जहां 30 अरब रुपए कर्जा उतारने के लिए फंड मुख्तस किए गए हैं। इदारों को अपने पांव पर खड़ा करने के लिए फंड मुख्तस किए। अली अमीन गंडापुर ने नर्सिंग और मेडिकल कॉलेज कायम करने का ऐलान करते हुए कहा कि इस साल यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर को 50 करोड़ रुपए देना मेरा काम है। अगर मैंने पैसे नहीं दिए तो मेरे खिलाफ और इसके अलावा एहतजाज करें और ऊ करके एहतजाज करें। उन्होंने कहा कि ऐसी तरामीम ला रहे हैं कि जिनसे लोगों के लिए आसानियां पैदा हों, लोग डरे बगैर अपना काम करें और इन इदारों को किसी को पकड़ने के लिए कानून की ज़रूरत नहीं, जब पकड़ना हो तो ये कानून वगैरह नहीं देखते। जमात इस्लामी ने बिजली की कीमतों के खिलाफ 17 जनवरी को मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि उड़ान पाकिस्तान और स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स बेहतर होने की खुशखबरी वजीर आजम तो दे रहे हैं, लेकिन पेट्रोल और खाने पीने की अशिया क्यों कम ना हुई। मुआशी हालात बद से बदतरीन होते चले जा रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी का कहना था कि IPPs बंद होने के बावजूद बिजली के बिल कम क्यों नहीं हो रहे। हुकूमत सिर्फ ऐलानात करती है, बिजली की कीमतें कम नहीं करती। फैसला किया है कि अपनी एहतजाजी तहरीक को सरनो शुरू करें और बिजली महंगी होने पर लोग सोलर पर मुंतकिल हो रहे हैं। बिजली की पैदावार का बहरान आ रहा है। हाफिज नईमुर रहमान ने मजीद कहा कि ख्वाहिश है कि हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हों। मुज़ाकरात के मामले पर लोगों का अदम एतमाद तब होता है जब तहरीरी फैसला कुछ और बातचीत अलग हो। इमरान खान को रिहा होना चाहिए, आइन और कानून के मुताबिक फैसले होने चाहिए।
افغانستان میں طالبان کی قید میں اسلام قبول اور کابل میں رہائش اختیار کرنے والے 54 سالہ آسٹریلوی شہری جبرائیل عمر انتقال کر گئے۔ افغان وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق جبرائیل عمر آج کابل میں انتقال کر گئے، جو کافی عرصے سے کینسر کے مرض میں مبتلا تھے۔ امارات اسلامیہ افغانستان کی وزارت داخلہ نے ان کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ اس موقع پر انس حقانی نے بھی ٹویٹ کی اور افسوس کا اظہار کیا۔ 2019 میں امریکہ کے کیون کنگ اور آسٹریلیا کے ٹیموتھی ویکس کو طالبان نے انس حقانی سمیت 3 قیدیوں کی رہائی کے بدلے چھوڑا تھا۔ طالبان قید میں اسلام قبول کرنے کے بعد ٹیموتھی ویکس نے اپنا نام جبریل عمر رکھا تھا۔ صہیونی حکومت کی جانب سے جاری کیے گئے نقشے میں مقبوضہ فلسطینی علاقوں کے علاوہ اردن، شام، لبنان اور دیگر عرب ممالک کو صہیونی ریاست کا حصہ دکھایا گیا ہے۔ فلسطین، سعودی عرب، قطر، اردن، متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے نام نہاد تاریخی صہیونی ریاست کے متنازع نقشے کی مذمت کی ہے۔ صہیونی وزارت خارجہ کے اس بیان کے حوالے سے سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایسے بے بنیاد اور انتہا پسند اقدامات اسرائیلی حکام کا غاصبانہ ارادوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ ایسے اقدامات قبضے کو مستحکم کرنے، ریاستوں کی خود مختاری پر حملے اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی کے ارادوں کو ظاہر کرتے ہیں اور عالمی برادری خطے کے ممالک اور عوام پر جاری اسرائیلی خلاف ورزیوں کو روکنے کے لیے کردار ادا کرے۔ قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ یہ اقدام دوسرے ممالک کی خود مختاری کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ حلقہ سمانی میں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی وارڈ سطح پر کمیٹیاں تشکیل دینے کا آغاز کر دیا گیا۔ پہلے مرحلے میں مختلف وارڈ سے سینکڑوں افراد نے حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری تقریب میں ممبر کور کمیٹی جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی خواجہ مہران ایڈوکیٹ نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ مہران ارشد ایڈوکیٹ نے کہا کہ حکومت کو 6 ماہ کا وقت دیا ہوا ہے، چارٹر آف ڈیمانڈ پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ عوامی حقوق کے لیے نکلے ہیں، عوامی حقوق کی بازیابی تک جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ حلقہ سمانی میں گریڈ اسٹیشن کا عوامی مطالبہ پورا کیا جائے، بصورت دیگر عوام کے ساتھ احتجاج کریں گے۔ مزید کہا ایئرپورٹ ریاستی عوام کا حق ہے، ایئرپورٹ کی تعمیر کے لیے حکومت فوری اقدامات کرے۔ جبکہ اس موقع پر ممبر کور کمیٹی جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی حلقہ سمانی عابد اسلم نے شرکائے تقریب سے خطاب کیا اور حلف لیا۔ کوٹلی ابن سینا ماڈل کالج میں 2 روزہ ثقافتی میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ اختتامی تقریب میں پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے چودھری محمد یاسین اور صدارتی مشیر چودھری محبوب ایڈوکیٹ نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چودھری محمد یاسین، صدارتی مشیر چودھری محبوب ایڈوکیٹ، ممبر کشمیر کونسل سردار رزاق اور امیدوار اسمبلی رضوان احمد ملک ایڈوکیٹ اور دیگر نے اپنے خطاب میں کہا کہ کوٹلی کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ایونٹ منعقد کیا گیا ہے جس سے نہ صرف طلباء کو سیکھنے کا موقع ملا ہے بلکہ ان کے اندر ثقافتی رنگ بھی دیکھنے کو ملے۔ مقررین نے کہا کہ پہلی مرتبہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے کے ذریعے ثقافتی میلہ منعقد کیا گیا جس میں نہ صرف علاقائی ثقافت کو اجاگر کیا گیا بلکہ سائنسی اور دیگر تخلیقات بھی پیش کی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ ادارے کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بابر محمود بیگ، مینیجنگ ڈائریکٹر سردار عامر زیب کو اس طرح کے ثقافتی میلے کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے جیلوں میں غیر قانونی طور پر نظر بند کشمیری شہریوں کی حالت ذات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بھارت نے حریت رہنماؤں، کارکنوں، وکلاء، علماء، انسانی حقوق کے کارکنوں، طلباء اور صحافیوں سمیت ہزاروں کشمیریوں کو کالے قوانین کے تحت جیلوں میں بند کر رکھا ہے، جہاں انہیں تمام بنیادی سہولیات سے محروم رکھا گیا ہے، اور انہوں نے کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین مسرت عالم بٹ، محمد یاسین ملک، شبیر احمد شاہ سمیت دیگر رہنماؤں کی مسلسل غیر قانونی نظر بندی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ مودی حکومت ان کی غیر قانونی نظر بندی کو اوچھے ہتھ کنڈوں کے ذریعے طول دے کر انہیں بدترین سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں پر زور دیا کہ وہ کشمیری نظر بند شہریوں کی رہائی کے لیے کردار ادا کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے